इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा के हेड क्वार्टर में आलमी लीडरों का इजलास चल रहा है। इस इजलास में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप समेत कई बड़े आलमी रहनुमा खिताब कर रहे हैं और इस मर्तबा की खिताब की अहमियत यह है कि बेशतर आलमी रहनुमाओं के खिताब में फ़िलिस्तीन और गज़ा का मसला हावी है। एक तरफ जहां ट्रंप ने यूरोप की सख्त तनकीद की और यूरोप के उन ममालिक की सख्त तनकीद की जो फ़िलिस्तीन को एक रियासत के तौर पर तस्लीम कर रहे हैं, दूसरी तरफ यूरोप का एक मुल्क है इटली में इस वक्त ज़बरदस्त एहतजाज और मुजाहरे हो रहे हैं और ये एहतजाज और मुजाहरे किसी मकामी सियासत को लेकर नहीं हो रहा है, बल्कि फ़िलिस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने के मुतालबे को लेकर एहतजाज हो रहे हैं। और ये एहतजाज इस कदर तशद्दुद में तब्दील हो गया है कि मुजाहिरीन तोड़ फोड़ और पुलिस और इसके दौरान मुजाहिरीन के दौरान झड़प हो रही है, बड़े तशद्दुद के बड़े वाक़यात हुए हैं, कई लोग ज़ख्मी हुए हैं। इस पूरे आलमी रहनुमाओं की तकरीर में जो सबसे अहम बात ये थी कि फ्रांस के जो सदर हैं मैक्रोन ने अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म से फ़िलिस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का ऐलान किया। जब ये ऐलान कर रहे थे तो सऊदी अरब और अरब ममालिक के कई रहनुमा खड़े होकर उनका इस्तकबाल कर रहे थे। दूसरी तरफ ट्रंप जब आए तो ट्रंप के इन करते ही वहाँ ट्रेजेडी ही होता चला गया कि वो जो इलेक्ट्रिक सीढ़ी थी वो अचानक बंद हो गया। फिर उसके बाद जब वो स्टेज पे पहुँचे तो टेलीप्रॉम्प्टर बंद हो गया, तो उसको लेकर उन्होंने सख्त तनकीद भी की और अमेरिका में सवाल खड़े किए जा रहे हैं ये साजिश थी और ये क्या था। और उन्होंने ट्रंप ने अपनी तकरीर के दौरान कई मुतनाज़ बातें कहीं। एक तरफ वो माहौलियात को लेकर अपनी गैर संजीदगी का हस्ब तवक्को मुज़ाहरा किया, दूसरी तरफ लंदन के जो मेयर हैं सादिक हुसैन, उनको लेकर एक बहुत सख्त, बहुत ही नामुनासिब नाजेबा तबसरा किया कि जो मेयर हैं लंदन के, वो इस लंदन में एक शरिया लॉ लाना चाहते हैं। ज़ाहिरी बात एक आलमी ताकत, एक ऐसा मुल्क जो पूरी दुनिया का अपने आप को सुपर पावर कहता है, वो एक शहर के मेयर पर तनकीद कर रहा है। उससे बड़ी ट्रंप का छोटापन क्या हो सकता है। दूसरी तरफ ट्रंप आज अपनी तकरीर में एक बार फिर 46वीं या 47वीं मरतबा इस बात को दोहराया कि उन्होंने ही भारत और पाकिस्तान के दौरान जो जंग हुई थी उसको रुकवाया। लेकिन ट्रंप एक तरफ दावा कर रहे हैं कि भारत और चीन रूस से तेल खरीद कर रूस की मदद कर रहे हैं ताकि रूस जो है यूक्रेन पे हमला कर सके। रूस के जंगी जराइम में भारत और चीन शरीक है। लेकिन देखें कि ट्रंप का ये जो बयान है अपने आप में किस कदर तजाद है। एक तरफ वो भारत की तनकीद इसलिए कर रहा है कि भारत रूस से तेल क्यों खरीद रहा है। अगर भारत रूस से तेल नहीं खरीदेगा तो रूस की इनकम आमदनी खत्म हो जाएगी, कम होगी, और रूस के पास इतनी ताकत नहीं होगी वो यूक्रेन पे हमला कर सके। लेकिन क्या ये सवाल ट्रंप से नहीं पूछा जाना चाहिए कि आप गुज़िश्ता 2 सालों से फ़िलिस्तीन और गज़ा में जो नेतन्याहू की लीडरशिप में इसराइल जो कुछ कर रहा है वो क्या है, आप फिर क्यों मदद कर रहे हैं? क्या आपकी मदद ये नहीं यकीन बनाती है कि आप भी नेतन्याहू के जंगी जराइम में आप शरीक हैं? तो ट्रंप की जो तकरीर है वो तजादात के शिकार थी। कतर के जो शेख है बिन तमीम बिन हमीद, उनकी तकरीर में गज़ा के मसाइल हावी रहे और उन्होंने ये कहा कि दरअसल इसराइल ये चाहता है कि इसराइल को अपने पड़ोसी मुल्कों से तो खतरा नहीं है, बल्कि इसराइल अपने पड़ोसियों के लिए खतरा बन गया है। इसराइल गज़ा में इसलिए लगातार बमबारी कर रहा है और गज़ा को इसलिए तबाह कर रहा है कि वो चाहता है कि गज़ा के लोग मजबूर होकर गज़ा छोड़कर भाग जाएं ताकि वो गज़ा पर कब्जा कर सके। इंडोनेशिया के सदर ने भी अपने इन्हीं बातों को दोहराया और ये आज़म का इजहार किया कि वो चाहते अगर आलमी ताकतें और अक़वाम मुत्तहिदा और सलामती कौंसिल इजाज़त देगी तो गज़ा में अमन कायम करने के लिए फिर इंडोनेशियाई फ़ौज, इंडोनेशियाई नौजवान गज़ा जाने को तैयार हैं। जब अक़वाम मुत्तहिदा का ये इजलास चल रहा था, उस इजलास के दूसरे हिस्से में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप 8 से ज़ायद मुस्लिम मुल्कों के सरबराह, जिसमें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, तुर्किया के सदर तैयब अर्दोगान और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा, कतर के शेख, ये बड़े बड़े आलमी मुस्लिम ममालिक के सरबराहों के साथ ट्रंप ने एक मीटिंग की
اس میٹنگ کے بعد جو بیان جاری کیے گئے ہیں، اس بیان میں ٹرمپ نے کہا کہ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ میں مسلم دنیا کی 8 طاقتور لوگوں سے ملاقات کر رہا ہوں. اور اس سے بعد جو مسلم دنیا کی جو سربراہ ہے، انہوں نے اب جو پریس ریلیز جاری کی، اس میں کہا گیا کہ مسلم دنیا کے ممالک نے کہا ہے کہ جلد سے جلد غزہ میں امن قائم کیا جائے. تو اس موقع پہ ٹرمپ نے کہا کہ اگر وہ چاہیں گے تو ایک دن میں غزہ میں امن قائم ہو سکتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ ٹرمپ کیوں نہیں چاہ رہے کہ ایک دن میں امن قائم ہو سکے؟ یہ سوال تو پوچھا جانا چاہیے کہ بھئی آپ کو کس نے امن قائم کرنے سے روکا ہے؟ دوسری اہم بات یہ ہے کہ حماس کو لے کر اسرائیل ایک طرح سے الگ قسم کا بھرم پھیلا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ اسرائیل کا پروپیگنڈا کس قدر حاوی ہے کہ سمت فلوٹیلا جو گزشتہ 30 اگست کو جو تیونس سے روانہ ہوا تھا، اور یہ 44 ممالک کے نوجوان اس میں شامل ہیں، 50 سے زائد کشتی ہیں، ہزاروں لوگ ہیں. یہ لوگ اسرائیل کے غیر قانونی محاصرہ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں اور غزہ کے لوگوں کو کھانا پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. کل رات یہ قافلہ یونان کے بین الاقوامی سمندر میں تھا، تو اس پہ اسرائیل نے دوسری تیسری مرتبہ ڈرون سے حملہ کرنے کی کوشش کی، ڈرانے کی کوشش کی. اور اس کے بعد جو سمت فلوٹیلا کی جانب سے جو بیان جاری کیا گیا ہے، اس بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل جتنی مرتبہ ہم پہ اٹیک کرے گا، جتنی مرتبہ ہم پر حملہ کرے گا، اتنی مرتبہ ہمارے عزم بلند ہوں گے، ہمارے حوصلے طاقتور ہوں گے، ہم پورے عزم و قوت کے ساتھ غزہ پہنچنے کو تیار ہیں. فرانس کی جو ایک فرانس کی میرے پارلیمنٹ ہے، انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا ہے میکھول کو کہ اس قافلے میں فرانسیسی شہری بھی ہیں، اس لیے ہمارے شہریوں کی حفاظت کی جائے. تو ایک طرف آپ دیکھیں کہ سمت فلوٹیلا، اب یہ دوسری طرف اسرائیل یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ سمت فلوٹیلا میں جو لوگ شامل ہیں، دراصل یہ لوگ حماس کے سپورٹر ہیں، جبکہ ان جو قافلے میں جو لوگ ہیں وہ حماس کے سپورٹر نہیں ہیں، بلکہ غزہ میں نہتے لوگوں کی جو موت ہو رہی ہے، بھوک سے جو امواتیں ہو رہی ہیں، اس کا خاتمہ کرنے کے لیے لوگ وہاں جا رہے ہیں. تو اسرائیل امریکہ مل کر حماس کو لے کر پروپیگنڈا کر رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ آخر حماس کو جب تک حماس ہتھیار نہیں ڈال دے تو اس وقت تک جنگ جاری رہے گی. سوال یہ کہ جب آپ نے پورے غزہ پہ بمباری کر دیا ہے، جب آپ نے ایک بلڈنگ، ایک عمارت کو باقی نہیں رکھا ہے، تو پھر حماس کے لوگ کہاں چلے گئے؟ جب آپ دنیا کے سپر پاور ہیں، آپ کے پاس عالمی ٹیکنیک ہے، اس کے باوجود آپ ایک چھوٹے سے علاقے کے چند حماس کے لوگ گرفتار نہیں کر پا رہے ہیں، پکڑ نہیں پا رہے ہیں، تو آپ کی طاقت کیا ہے؟ دراصل اسرائیل بھی، امریکہ بھی اس حقیقت کو فراموش کر دیتا ہے کہ حماس کوئی طاقت کا نام نہیں ہے، کوئی گروپ کا نام نہیں ہے. حماس دراصل نام ہے مزاحمت کا نام ہے. حماس نام ہے ظلم کے خلاف بغاوت کرنے کا نام ہے. حماس نام ہے آزادی کا نام ہے. اور یہ آزادی کی طلب، یہ مزاحمت تمام فلسطینیوں، ہر ایک فلسطینیوں کے دل میں ہے. یہی وجہ ہے کہ 2 سال کی لگاتار بمباری کے باوجود بھی غزہ سے ایک فرد بھی نقل مکانی کرنے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا ہے. ایک شخص بھی یہ نہیں کہا ہے کہ وہ غزہ چھوڑنے کو تیار ہے. آخر کیوں؟ دراصل یہ اپنی مٹی سے محبت کی علامت ہے. غزہ کا ہر ایک باشندہ، فلسطین کا ہر ایک باشندہ اپنی مٹی سے محبت کرتا ہے، اور جب محبت اس درجے کی ہو جائے تو اس محبت کو ہتھیار سے، بندوق سے، گولہ بارود سے، میزائل سے ختم نہیں کیا جاتا. یہی اسرائیل اس حقیقت کو سمجھنے میں ناکام ہے. آپ دیکھ رہے ہیں انصاف نیوز آن لائن. بہت بہت شکریہ.